अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। मुल्क को इस वक्त जो दरपेश चैलेंजेस हैं उससे निमटने के लिए एक ठोस हिकमत अमली अपनाने की ज़रूरत है। सियासी जमातों को एक पेज पे इकट्ठे करने के लिए बिलावल साहब का मफाहमती फार्मूला किस हद तक कामयाब हो सकेगा, ये आने वाले दिनों में ही मामलात अनफोल्ड होते हुए दिखाई देंगे। एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है जिनके लिए साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से मुलाकात को यकीनी बनाना ताहाल दुश्वार नजर आ रहा है। क्या इस मसले को भी मेज पे रखा जाएगा हर दफा की तरह? क्या मुलाकात पर स्ट्रेस दिया जाएगा? एक तरफ हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को देखा कि अदालत में जहां पर उन्होंने अंडरटेकिंग दी कि कोई मीडिया टॉक नहीं होगी इमरान खान साहब से मुलाकात के बाद। इमरान खान साहब के पैगाम जो जेल से बाहर आता था उस पर भी एक शदीद जो सोशल मीडिया पे उनके सपोर्टर्स हैं, वोटर्स हैं, उनकी शदीद एक मज़ाहिमत इस पर नजर आ रही थी। मामलात किस हद तक मुश्किल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए भी, और दूसरी तरफ जहां पर हुकूमत के लिए चैलेंजेस से निमटना। अगरचे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की काबीना एक तवील काबीना है, मुल्क की तारीख की 55 के करीब मिनिस्टर्स, स्टेट मिनिस्टर्स, फेडरल मिनिस्टर्स, एडवाइजर्स, और उनकी तनख्वाहों, उनके मरात में 188% का इजाफा शदीद तनकीद के जद में। एक ऐसे वक्त में जब आप तनख्वाहदार तबके को मजीद टैक्सेस के बोझ तले दबाए चले जा रहे हैं, उनके लिए रिलीफ जो है शहबाज शरीफ साहब कहते हैं कि वो फौरी देना नामुमकिन है, मुमकिन नहीं है। और ऐसे में नौजवानों को खरबों अरबों उनके कदमों में लाने की बात की जा रही है, तो इस पर भी आज प्रोग्राम में गुफ्तगू होगी। डॉक्टर बाबर अवान साहब इस वक्त हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं। ऑल्दो ही नीड्स नो इंट्रोडक्शन, साबिक वफाकी वजीर कानून, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सीनियर आप कानून दान हैं, इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, इट्स ऑलवेज अ प्लेजर टू हैव यू ऑन द शो सर। बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। थैंक यू अलीना। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, जो प्रोसिक्यूशन थी उनकी जानिब से ये कहा गया, स्ट्रेस इस बात पे दी गई कि जो रूल 256 है उसमें कन्विक्टेड शख्स जो है वो सियासी गुफ्तगू या सियासी सरगर्मियां नहीं कर सकता, और बहुत जोर अदालती कार्रवाइयों में प्रोसीडिंग्स में इस बात पे दिया जा रहा था कि, और वो इंट्रा कोर्ट अपील 336 ऑफ 2023 का वाला दिया गया जिसमें फैसले का जिक्र करते हुए और उसके तहत जो SOPs थे उस पर अमल को यकीनी बनाने के लिए तमाम जो पिटिशंस थी आपने भी देखा कि उनको डिस्पोज ऑफ कर दी गई। लेकिन उसके बावजूद भी, ऑर्डर होने के बावजूद भी, ये मुलाकात अभी भी एक मसला बनी हुई है। सो बतौर आपने जिस तरह से कहा कि एक फ्रेमर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन के तहत आप इस ऑर्डर को कैसे देखते हैं? अच्छा, इसके 3 हिस्से हैं, लेकिन पहले उससे आपने जो कहा कि प्रोसिक्यूशन ये कह रही थी, ये प्रोसिक्यूशन का बयान बिल्कुल बेमहल और बेहुदा था, इसलिए कि इमरान खान इस वक्त तक भी मुख्तलिफ मुकदमात के अंदर, और जिनकी तादाद मोर देन 100 है, वो अंडर कस्टडी हैं एज आ अंडर ट्रायल प्रिजनर। उनकी ये हैसियत सिर्फ नहीं है कि किसी जगह से किसी कैंगरू कोर्ट ने उनकी कन्विक्शन की जजमेंट दे दी है, उनकी वो दूसरी हैसियत इससे ज़्यादा, इसलिए कि ज़्यादा मुकदमात हुए हैं जो अभी तक चल रहे हैं, और उन मुकदमात की भी तारीखें डाली जा रही हैं, और जो जिस कोर्टों को जिनको वो ट्रायल मिले हुए थे उन अदालतों को एक नोटिफिकेशन के ज़रिए कायम किया वफाकी हुकूमत ने, और ख़ुद ही उस पर हुकूमत अमल नहीं कर रही, और उनको जो नोटिफिकेशन है उसकी रूह से जो 167 सेक्शन है ज़ाब्ता फौजदारी का, इमरान खान को लाजमन एज अंडर ट्रायल प्रिजनर पेश किया जाना चाहिए उस अदालत में जिस अदालत में ट्रायल होना है। अदालत बैठ जाती है बाहर किसी जगह और कहती है कि मैंने तारीख दे दी, तारीख बाहर से नहीं हो सकती, इसलिए कि वो नोटिफाई नहीं है जो वेन्यू, उसके ऊपर वो नहीं बैठ सकते, या फिर आप ओपन ट्रायल कर दें। 7 वज़राए आज़म गुजरे हैं, 2 सदर जिनके मैंने मुकदमात लड़े, आसिफ दरदारी और अलवी, जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद, उसके बाद राजा परवेज़ अशरफ, उसके बाद यूसुफ रज़ा गिलानी, उसके बाद नवाज शरीफ, उसके बाद शहबाज शरीफ, उसके बाद अब्बासी, और न जाने कौन कौन। इन सब के ट्रायल अगर हो सकते हैं बाहर साहिबान के, तो क्यों वाई इमरान खान? इसलिए कि इमरान खान की तस्वीर चलाने पे पाबंदी है। जिस दिन तस्वीर निकलेगी वो तस्वीर फिर सिर्फ सोशल मीडिया तक नहीं रुकेगी, आलमी मीडिया तक भी जाएगी। हुकूमत इस बात से खौफजदा है। ये एक इसका पहलू। अब आ जाइए, इस ऑर्डर के 2 हिस्से हैं, एक जो कॉन्सेंट है वो है, और दूसरा ये जो कोर्ट ने उस कॉन्सेंट के ऊपर ऑर्डर किया है। मैं समझता हूँ कि ये दोनों आइन में जो दिया गया, ये मेरी एज अ लॉयर नॉट एज अ पार्टी ये पोजीशन है, और उसकी कोई गुंजाइश ही नहीं है ऐसा आइन के तहत जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, फ्रीडम ऑफ स्पीच है, फ्रीडम ऑफ प्रेस है, ये तीनों के खिलाफ है। और किसी एक नुक्ते पे 2 पार्टियों को अगर वो गैर कानूनी नुक्ता है या गैर आइनी नुक्ता है तो उसमें कॉन्सेंट देने की या कॉम्प्रोमाइज़ करने की भी इजाज़त
قانون اور جو فیصلے عدالتوں کے وہ نہیں دیتے. اس لیے میری استدعا یہ ہے کہ یہ جو صورتحال اب پیدا ہو رہی ہے اس میں سے ملک کے اندر بے چینی تو پہلے موجود ہے, یہ تصادم کی طرف جائے گی کہ آپ ایک پرزن آف کانشینس ہیں اور سب سے بڑی پارلیمانی پارٹی کے لیڈر ہیں اور حکومت ان کو ملنے سے لوگوں کو روک رہی ہے, اور باہر ان کا موقف یہ ہے کہ ہم تو بڑے فیئر ہیں. تو یہ فیئر تو صرف ایک کام میں ہی تھے, جو ان کے اپنے مقدمات تھے وہ انہوں نے ختم کرا لیے. بٹ ڈاکٹر صاحب Hope that answers the question. رائٹ, بٹ ڈاکٹر صاحب یہ اب آگے آپ کو فردر سچویشن کیسے, کیونکہ آخری ملاقاتیوں میں تو پھر آپ ہی جو ہے وہ شامل ہیں, آپ نے جنہوں نے ملاقات کی عمران خان صاحب سے, یہ اب معاملہ کیا اسی طرح سے چلے گا عمران خان صاحب کے, اور جو کہ ایک بازگشت تھی اس بات کی کہ عمران خان صاحب کے سوشل میڈیا کو بھی خاموش کرنے کی کوششیں کی جا رہی تھی, عمران خان صاحب کی کوئی بات جو ہے وہ جیل سے باہر نہ آئے, سو کیا اب اسی طرح سے آپ کو لگتا ہے کہ یہ معاملات جا سکتے ہیں, اور جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک تصادم کی صورتحال ہوگی تو پھر تو یہ ان کے کنٹرول میں نہیں رہے گی معاملہ؟ ایگزیکٹلی آپ نے جو کہا وہ بالکل درست آپ نے کہا, میں اس میں تھوڑا اضافہ کر دیتا ہوں, لیکن اس سے پہلے ایک لائٹر نوٹ کے اوپر, یہ میری آخری ملاقات نہیں تھی, میں ملاقاتیں اور کروں گا. میں پہلے بھی جب بھی گیا میں انفارم کر کے پارٹی کو جاتا رہا, کل بھی انفارم کر کے پرسوں میں گیا, اور میں آئندہ بھی جاؤں گا اور ملوں گا. میری تو یہ خواہش ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے قربانیاں دی ہیں, جن کے گھروں میں شہادتیں ہوئی ہیں, لیڈر جب جائیں تو آدھے لیڈر جایا کریں اور آدھے ان کے گھر والے لے کے جائیں ساتھ, اور تاکہ لوگوں کو پتہ لگے کہ عمران خان کس جذبے کے تحت وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور کس اوج ثریا کے اوپر ان کی پاکستان کے لیے سوچیں ہیں. یہ بہت ضروری ہے, یہ دس از مائی پرسنل اوپینین, اور یہ میں نے اندر عمران خان صاحب کو بھی سب کی موجودگی میں کہا کہ آپ جیل میں بیٹھے ہوئے, زیادہ سے زیادہ لوگوں کو آپ تک رسائی دینی چاہیے, اور اس کو کھولا جائے. یہ جو ملاقاتوں کا سلسلہ ہے اس کو نیرو ڈاؤن کرنے کا میں حامی نہیں ہوں. پر ڈاکٹر صاحب اس کی تو اس بات پر تو اپوزیشن آپ کی اپنی جماعت سے آ رہی ہے, سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ صاحب تو خود اس بات کو اپوز کرتے ہیں کہ 60 بندہ جو ہے وہ نام دے دیتا ہے ملاقات کرنے کے حوالے سے, اور 6 صرف لوگوں کو الاؤ کیا جانا چاہیے, اور وہ اب اپوائنٹڈ کوآرڈینیٹر بھی ہیں, انہوں نے ہی وہ فہرست جو ہے بنانی ہے, اور ان کی طرف سے بھی بڑی اپوزیشن آئی تھی اس بات پر کہ آپ چونکہ عمران خان صاحب سے ملاقات کرنا چاہ رہے تھے, اور وہ کہتے ہیں کہ لسٹ میں آپ کا نام موجود نہیں تھا. وہ کہتے ہیں بسد احترام, آپ کی بڑی عزت ہے, لیکن نام جو ہے وہ آپ کا موجود نہیں تھا. I need not to comment on that. لیکن میں جو آبجیکٹو بات ہے وہ میں مکمل کر لیتا ہوں علینا. آبجیکٹو بات یہ ہے کہ کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ کسی طریقے سے عمران خان کو نفسیاتی طور پہ یا جسمانی طور پہ یا ہیلتھ وائز ان کو اس سٹیج کے اوپر لایا جائے کہ جی کبھی لائٹ بند ہو جاتی ہے. انہوں نے مثلاً اسی ملاقات میں نے یہ جو میری اوپینین ہے اس کے پیراگراف نمبر 9 کے بارے میں, یہ میں نے سب کی موجودگی میں عمران خان صاحب کو اندر بھی دی تھی, اور یہ میری اکیلے کی اوپینین نہیں ہے, پارٹی کے اندر اور لائرز بھی ہیں اور لیڈرز بھی ہیں, ان کی بھی اوپینین ہے, نو نیمز. اچھا اب آپ آئیے, اس کا جو دوسرا پہلو ہے وہ یہ ہے کہ عمران گرنے والا نہیں ہے کسی طرح سے بھی, اس کو گرانے والے بار بار گر چکے ہیں. اس کو جو پریشان کرنے والے وہ راتوں کی نیندیں ان کی پریشان ہو گئی ہیں, وہ سو نہیں سکتے, ان کے پاس مسئلے کا حل ہی نہیں ہے, آپشن سارے حکومت کے ختم ہو چکے ہیں. اب کتنے مقدمے, یعنی جس کے خلاف ایک مقدمہ اس کے خلاف اگر 101 مقدمہ یا 198 مقدمات یا 88 مقدمات بنا دیے جائیں تو وہ کیا پرواہ کرے گا کسی مقدمے کی. ہی از آلریڈی دیر, وہ پروسیکیوشن فیس کر رہے ہیں. وہ نواز شریف صاحب کی طرح کبھی بھی نہ جدہ جائیں گے نہ لندن جائیں گے, وہ شہباز شریف کی طرح کبھی بھی لیٹیں گے نہیں یہ بہانہ کر کے مجھے بیک سائڈ پہ کوئی ایسی پرابلم ہے جو میں لوگوں کو بتا ہی نہیں سکتا. وہ اپنے جو باقی ان کی بیماریاں ہیں وہ بھی نامعلوم قسم کی ہیں. تو اللہ تعالیٰ سب کو صحت سلامتی دے. آئی ڈنٹ مین ڈیمیننگ اینی بڈی, لیکن یہ پاکستان کی تاریخ کا ریکارڈ ہے. اچھا اب جو دوسرا اس کا پہلو ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان کو پبلک میں سے مائنس کر کے آپ نے جیل میں, دلوں کو کیسے کھرچیں گے آپ, وہ کون سی چھری ہے وہ وہاں ماریں گے جس کے ذریعے سے 24 کروڑ لوگوں کے دلوں سے اور ذہنوں سے وہ اس کو کھرچ کے نکال دیا جائے. دیٹ از ناٹ پاسبل. جب وہ گئے تھے تو وہ پی ٹی آئی کے لیڈر تھے, آج اور مسلم امہ کے بھی تھے, لیکن آج وہ پاکستانی جن کا تحریک انصاف میں کوئی ایکٹیو پارٹیسپیشن نہیں ہے, وہ بھی ان کی رہائی کا مطالبہ کر رہے ہیں. میں آپ کو نام بتاؤں آپ حیران ہو جائیں, اور میں کسی کا ایسے ہی نہیں کرنا چاہتا, گھر کسی کے میں پولیس نہیں بھجوانا چاہتا, تو ایسے لوگ ہیں جو کہہ رہے ہیں. اچھا اب یہ ہے کہ ان کو
जब तक इमरान खान को पाकिस्तान की ज़रूरत समझ के बाहर नहीं निकाला जाएगा, आप जो मर्जी कर लें। 3 आपने कहा था, पहले मईशत ठीक करेंगे, फिर इलेक्शन होगा, इलेक्शन भी हो गया, मईशत क्या ठीक हुई? आंसर इज नो। आपने कहा था लॉ एंड ऑर्डर ठीक करेंगे, क्या हो गया? आपके सामने है सारी सूरत हाल। तब से इंतहाई अफसोसनाक हद तक चला गया, लोग नाउमीद हो रहे हैं। राइट। तीसरा जो कहा गया था वो ये कहा गया था कि हम जमहूरियत और आइन का राज कायम करेंगे। ना जमहूरियत है, यौम जमहूरिया भी जमहूरियत नहीं थी, और जो यौम आइन था उस पर भी दस्तूर जो है वो भी पाबंद सलासल था। डॉक्टर साहब, आपकी इजाजत से एक ब्रेक शामिल करते हैं। नाज़रीन कहीं मत जाइएगा, डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे एक ब्रेक के बाद।